डोनाल्ड ट्रंप ने इसराइल के लिए एमबीएस यानी मोहम्मद बिन सलमान के साथ बड़ा खेल कर दिया। सऊदी अरब को F-35 तो मिलेंगे फाइटर जेट्स, मगर बहुत हल्के दांतों के साथ, यानी ऐसे दांत जो सिर्फ हलवा चबाने लायक होंगे, गोश्त नोचने लायक नहीं। 20 नवंबर की अलमायदीन की रिपोर्ट ने जो पर्दा उठाया उसने कहानी साफ कर दी। डोनाल्ड ट्रंप सऊदी अरब को वही F-35 दे रहे हैं जिनके नुकीले पंजे पहले ही काट दिए गए हैं, ताकि इसराइल की फौजी बढ़त यानी उसकी एयर सुपीरियरिटी पर हर हालत में कोई असर ना पड़े, वो हर हालत में बरकरार रहे। इन डाउनग्रेडेड F-35 जेट्स की कमजोरियां जान लीजिए दोस्तों, थोड़ा हैरान कर देंगी आपको कि पैसा बहाया जा रहा है और बीमार खरीदे जा रहे हैं। रिपोर्ट के मुताबिक यूएस ऑफिशियल्स ने कंफर्म कर दिया है कि सऊदी अरब को मिलने वाले F-35 फाइटर जेट्स में से कई अहम सिस्टम निकाल दिए गए हैं, जैसे एडवांस्ड वेपन सिस्टम, इलेक्ट्रॉनिक वॉरफेयर सूट, कस्टम जैमिंग सिस्टम और वो सारे सीक्रेट मॉडिफिकेशन भी निकाल दिए जाएंगे जिन्हें इसराइल के लिए रिजर्व रखा गया है, यानी इसराइल के अलावा किसी और को वो सिस्टम नहीं दिए जाएंगे। कमाल, पैसे सब भरपूर देंगे लेकिन राधा उधरी नाचेगी। दोस्तों, जब ये सब कुछ निकाल ही दिया जाएगा, यूं समझ लीजिए कि सऊदी अरब को पेट दर्द की चूरन जैसे F-35 मिलेंगे, जिससे अगर फायदा नहीं होता तो कोई नुकसान भी नहीं होता, तो फिर आखिरकार सवाल तो ये उठेगा, ये डील किस लिए है? मेले में से जहाज खरीद लो, एडवांस सिस्टम नहीं होंगे, जैमिंग सिस्टम नहीं होंगे, कंपेयर नहीं हो सकते इसराइल और सऊदी अरब के अगर फाइटर जेट्स, तो फिर पैसा क्यों बहा रहे हो? सवाल उठेगा। अब सुनिए और अहम बात, इसराइल को तो अपने F-35 में मनचाहे हथियार फिट करने की स्पेशल परमिशन मिली हुई है, जबकि सऊदी अरब को रेडीमेड कमजोर वर्जन दिया जाएगा। और एमबीएस इसीलिए ट्रंप की ठुड्डी में हाथ डालने और खुशामद करने गए हैं। ऊपर से गजब यह है कि सऊदी अरब इन कमजोर जंगी जहाजों के लिए अरबों डॉलर लुटाने जा रहा है, यानी पैसे आपके होंगे और ताकत किसी और की होगी। इसराइल F-35 के 2 फुल स्क्वाड्रन ऑपरेट कर रहा है, तीसरा ऑर्डर पर है, और सऊदी अरब सिर्फ 2 स्क्वाड्रन, वो भी कई साल बाद मिलेंगे, और वो भी आधे अधूरे, यानी ना मर्द में ना मादा में। कमाल है। असल में ये सर्कस इसराइल की एक शर्त की वजह से हो रहा है। इसराइली मीडिया की 20 नवंबर की रिपोर्ट के मुताबिक इसराइल ने साफ साफ कहा है कि सऊदी अरब को F-35 देना है तो पहले नॉर्मलाइजेशन करवाओ, यानी जहाज भी हमारे हिसाब से, रिश्ते भी हमारे हिसाब से। क्यों? क्योंकि अगर सऊदी अरब ने अपने वेस्टर्न बेस से, अपने मगरबी इलाकों के हवाई अड्डों से F-35 उड़ाया तो वो कुछ ही मिनटों में इसराइल के आसमान के ऊपर पहुंच सकता है। और इसीलिए एमबीएस ने व्हाइट हाउस में जाकर फॉरेन नॉर्मलाइजेशन का कार्ड खेल दिया। सऊदी क्राउन प्रिंस ने कहा, हमें अब्राहम अकॉर्ड से कोई दिक्कत नहीं है, बस फिलिस्तीन के लिए पहले 2 स्टेट सॉल्यूशन का कोई क्लियर रास्ता दिखा दो, यानी बिना फिलिस्तीन की आज़ादी के सऊदी इसराइल से ताल्लुकात नहीं सुधारेगा। ये एमबीएस ने साफ कहा, ये अच्छी बात है। मतलब यह है कि F-35 पाने के लिए सऊदी अरब को भी वही गीत गाना पड़ रहा है जो वाशिंगटन और तेल अवीव सुनना चाहते हैं। जैसा कि मैंने पहले कहा कि एमबीएस ने कहा कि हमें अब्राहम अकॉर्ड से कोई दिक्कत नहीं है। ये बात तो इसराइल और अमेरिका की मनमर्जी मुताबिक है, एमबीएस की शर्त अलग है। एमबीएस इसमें 2 स्टेट की शर्त लगा रहे हैं, और इसीलिए सऊदी अरब को उतने ही एडवांस्ड F-35 मिलेंगे जितने में वो इसराइल पर हावी ना होने पाए। एक और बात बता दूं, सऊदी अरब को छोड़िए, अमेरिका ने जैसा खतरनाक F-35 इसराइल के लिए डिजाइन किया है, वैसा किसी के लिए नहीं किया। दोस्तों, इस पूरी खबर का निचोड़ यह है कि सऊदी अरब को F-35 तो जरूर मिलेंगे, लेकिन वो F-35 नहीं जो हवा में दुश्मन के अंदर दहशत फैलाते हैं, बल्कि ये वो वर्जन है जिसके नाखून निकाल दिए गए हैं ताकि आसमान में इसराइल की बादशाहत को कोई खरोश तक ना आए। पता नहीं एमबीएस इस सौदे के लिए बेकरार ज्यादा थे या कि मजबूर। अब एक और खबर जिसमें अमेरिका भी है लेकिन वेनेजुएला है। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने CIA को वेनेजुएला में खुफिया ऑपरेशंस ऑपरेट करने की इजाजत दे दी है। CIA को न्यूयॉर्क टाइम्स के मुताबिक
یہ قدم وینزویلا کے پریزیڈنٹ نکولس مادورو پر پریشر بڑھانے اور خطے میں ممکنہ فوجی کارروائی کے لیے امریکہ کی بڑی تیاری کا حصہ ہے۔ رپورٹ کہتی ہے کہ امریکی ایئر کرافٹ کیریئر گیرالڈ آر فورڈ اس وقت کیریبین سی میں موجود ہے، وینزویلا کے لبِ ساحل، اور اسی دوران واشنگٹن نے، امریکہ نے وینزویلا کے حالات کو اپنے حق میں موڑنے کے لیے CIA کی سیکریٹ پلانز کی منظوری پاس کر دی ہے، دے دی ہے کہ جاؤ CIA وہاں پر اپنے، اب CIA کے آپریشنز کیسے ہوتے ہیں، یو نو ویری ویل۔ تو کیا نکولس مادورو کی زندگی پر بھی خطرہ ہو سکتا ہے؟ پتہ نہیں۔ ایک اہم خبر جو رہ گئی وہ ضرور شیئر کرنا چاہتا ہوں کہ روسی ڈرون اور میسائل بارش سے یوکرین میں بڑی تباہی مچی ہے۔ یوکرین کے مختلف شہروں پر کل ہوئے روس کے ڈرونز اور میسائل حملوں نے ایک بار پھر تباہی مچا دی۔ ان حملوں میں کم سے کم 20 لوگ مارے گئے، 115 زخمی ہوئے، جبکہ ملک بھر میں ہوائی حملوں کا الرٹ بجتا رہا۔ یوکرین کے ڈیفنس منسٹر یہوو کلیمینکو کے مطابق روسی حملوں میں ایک 9 منزلہ دو رہائشی عمارتوں کو بھی بھاری نقصان پہنچا۔ ان میں سے ایک عمارت میں تیسری سے 9ویں منزل تک تباہی پھیل گئی اور لوگ مارے گئے۔ اب کچھ خبریں یہاں سے، یہ جو تصویر آپ دیکھ رہے ہیں بلر سی، یہ روبا ابو العلا کی تصویر ہے، اور یہ لڑکی کل رات شہید ہو گئی، 19 نومبر کی رات، جب پھر سے سیز فائر کے باوجود اسرائیل نے، IDF نے یا ان کی ایئر فورس نے غزہ پر بھاری بمباری کی۔ روبا ابھی گریجویٹ ہوئی تھیں، ابھی ایک جشن میں ان کی تصویریں سامنے آئی تھیں، اور اب وہ اس دنیا میں نہیں رہی۔ 25 سے 27 لوگ کل رات شہید ہوئے۔ یہ سیز فائر کے بعد دوسرا سب سے بڑا حملہ تھا اسرائیل کا، اور اسرائیل کا بہانہ وہی ہے کہ ہمارے فوجیوں پر حماس نے گولی چلائی، اس لیے ہم نے بمباری کی۔ آپ نے تو بہت جگہ بمباری کی، گولی ایک جگہ چلی ہوگی، آپ کے اوپر گولی چل گئی، کوئی مرا نہیں، تو آپ نے 25 لوگ مار دیے۔ یہ کون سی اتھارٹی ہے، کون سی اجازت ہے؟ لوگ ان خبروں کو دیکھتے ہیں، ان کا دل دکھ جاتا ہے۔ ہاں، ہم F-35 کی اگر بات کریں تو ان کو لے کر کئی طرح کی چرچائیں بھی ہو رہی ہیں۔ کسی نے تصویر شیئر کر دی کہ F-35 جو ہے وہ عربیوں کا جبہ، کالا جبہ اڑا ہوا ہے، اور اسے دکھایا ہے باقاعدہ کہ اب F-35 عربی ہو گیا۔ تو اس طریقے سے بھی کچھ ٹرولز ہوتے ہیں، کچھ سپورٹرز ہوتے ہیں، ہر طرح کے لوگ ایسے تصویریں پیش کرتے ہیں۔ اور BN سرور ہیں، انہوں نے 4 تصویریں، ویڈیوز پیش کیے۔ انہوں نے ایک AI جنریٹڈ تصویر جو بنائی، میں خاص طور سے اس کا ذکر کرتا ہوں۔ اس میں دکھایا جا رہا ہے کہ اونٹوں پر خزانے لدے ہوئے ہیں سعودی دولت کے، جو امریکہ کی جانب جا رہے ہیں، اور راستے میں کتے بھونک رہے ہیں۔ تو یہ بہت بڑے والے کوئی بھکت سپورٹر ہیں سعودی عرب کے، جو یہ دکھا رہے ہیں کہ لوگ جو مذمت کر رہے ہیں سعودی عرب اور امریکہ کے رشتوں، ان کے بیچ ہو رہی ڈیلز کی، وہ دراصل راستے کے کتے ہیں جو بھونک رہے ہیں، اور ان سے کوئی فرق نہیں پڑتا، سعودی عرب مضبوط ہو رہا ہے۔ تو اپنے طریقے سے کوئی مخالف ہوتا ہے، کوئی سپورٹر ہوتا ہے، اور مخالف ہوں چاہے سپورٹر ہوں، کمال کی اندھ بھکتی دیکھنے کو ملتی ہے کچھ لوگوں میں۔ ایک پرسنٹیج، ایک خصوصی پرسنٹیج ہوتی ہے اس میں۔ بہت بہت شکریہ، سلامت رہیے، خوش رہیے۔